अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं हमारे YouTube चैनल दिलचस्प मालूमात पर। दोस्तों, दुनिया जिस तेज़ी से तरक्की कर रही है, इस हिसाब से आने वाले चंद सालों में दुनिया में सब कुछ बदल जाएगा। फ़न तामीर से लेकर मेडिकल और ज़मीन से लेकर खला तक सब कुछ तब्दील हो रहा है। इंसान दिमागी सलाहियतों के इस्तेमाल से कई लाजवाल कामयाबियां समेट चुका है। क्या आपने कभी सोचा है कि साल 2050 में दुनिया कैसी होगी? ये सवाल शायद अक्सर अफराद के जहन में गर्दिश करता हो। आज की ये वीडियो भी इसी के गिर्द घूमती है। टेक्नोलॉजी के हिसाब से और माहिरीन के तैयार करता प्रोजेक्ट्स को देखते हुए आज हम आपको 2050 तक की सैर करवाएंगे। दुनिया कैसे और क्यों बदलेगी, ये भी इस वीडियो को देखकर आपको मालूम हो सकेगा। इससे कबल कि हम आने वाले दौर के बारे में बात करें, चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि दिलचस्प मालूमात चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। हमारी इन काविशों का सिला वीडियो को लाइक करके ज़रूर दिया कीजिए। तो आइए चलते हैं अपने मौजू की जानिब। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं आइंदा साल यानी 2020 की। क्या आप जानते हैं कि सन 2020 में दुनिया की बुलंद तरीन इमारत की तामीर मुकम्मल हो जाएगी। मौजूदा दौर में दुनिया की सबसे ऊंची इमारत दुबई में बुर्ज खलीफा है, लेकिन 2020 में सऊदी अरब इस रिकॉर्ड को तोड़ देगा। इस वक्त तक जद्दा टावर की तामीर मुकम्मल हो चुकी होगी और दुनिया 3303 फुट बुलंदी वाली एक इमारत को देखेगी। इसके साथ ही हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क मुकम्मल कर लेगा। वो देही इलाकों में रहने वाले 600 मिलियन शहरियों को इंटरनेट मुहैया करेगा। लोगों के घरों में मोबाइल फोन और बिजली ज्यादा से ज्यादा होगी। 6.1 बिलियन से ज्यादा लोग पूरी दुनिया में स्मार्टफोन्स का इस्तेमाल करेंगे और अमेरिका की निस्फ से ज्यादा शमसी तवानाई मामूल की बिजली से कहीं ज्यादा हो जाएगी। दौलतमंद लोगों के लिए पहला खलाई होटल खोला जाएगा। बेंगलो एरोस्पेस एक खलाई सफर शुरू करने का मंसूबा बना रही है, जो जमीन के लोगों के लिए एक होटल में इस तरह का एक कामयाब सफर होगा। यहाँ तक कि ISS में खलाबाजू ने इसे स्टोरेज रूम के तौर पर इस्तेमाल करने का प्लान भी बना रखा है। ताहम ये मंसूबा जात पाया तकमील तक पहुँच सकेंगे, इस बारे में तो रब्बे अजीम ही बेहतर जानता है। अगर बात की जाए 2024 की, तो 2024 में एलन मस्क, जिसे कम उम्र तरीन साइंटिस्ट कहा जाता है, का एक मंसूबा शुरू किया जाएगा। SpaceX कंपनी के मालिक एलन मस्क ने अपनी काबल टीम को इस प्रोजेक्ट पर लगा रखा है। वो चाहता है कि वो एक कार्गो सर्विस जमीन और खला में मौजूद स्टेशन के दरमियान शुरू करे ताकि जमीन से भारी भरकम अशिया को खला में पहुंचाया जा सके। इसका मकसद खला में जिंदगी गुजारने वाले खलाबाजों के लिए आसानियां पैदा करना है। एलन मस्क का यह मिशन कामयाब हुआ तो दुनिया में सस्ता और तेज तरीन इंटरनेट मुयस्सर आ सकेगा। इस शख्स के अछूते आइडियाज ने दुनिया भर को हैरान कर रखा है। यही नहीं, साल 2024 तक अमेरिका शमसी तवानाई से बिजली की पैदावार को 100% करना चाहता है, जिसके लिए काम जोरों शोर से जारी है। अब चलते हैं 2025 में। माहिरीन के मुताबिक 2025 में ज़मीन की आबादी 8 अरब अफराद तक पहुंच जाएगी, जिससे ज़्यादा लोगों की मुतवक्का उम्र लंबी होगी और दुनिया में लोग ज़्यादा से ज़्यादा कार शेयरिंग के प्रोग्राम इस्तेमाल करेंगे और गैस पर चलने वाली गाड़ियों को बैन कर दिया जाएगा, जबकि बिजली से चलने वाली गाड़ियों की तादाद और ज़्यादा हो जाएगी। मुमकिन है कि 2025 तक साइंस की तरक्की की बदौलत वाईफाई का इस्तेमाल करते हुए इलेक्ट्रॉनिक आलात को चार्ज किया जा सकेगा। ये भी कहा जा रहा है कि दुबई में बनने वाले दुबई लैंड की तामीर का काम भी 2025 में ही मुकम्मल होगा। ये लैंड अपने आप में एक अजूबा है, जिसे टेक्नोलॉजी से रास्ता करने के लिए अरबों डॉलर अब तक खर्च किए जा चुके हैं। अगर हम बात करें 2026 में रोनमा होने वाली तब्दीलियों के बारे में, तो 2026 में बार्सिलोना में सरगाडा फेमिलिया गिरजाघर की तामीर का काम भी मुकम्मल कर लिया जाएगा, जो सन 1883 में शुरू हुआ था, जिसमें सबसे ज्यादा चैलेंज खुसूसी पत्थर के ब्लॉक्स को डिजाइन करना था। लेकिन 143 साल की शदीद मेहनत के बाद आखिरकार इस गिरजाघर की तामीर मुकम्मल हो जाएगी। 2026 में यूरोपीय यूनियन का बैनुल-अक़वामी थर्मोन्यूक्ल तजर्बाती रिएक्टर पहली बार इस्तेमाल किया जा सकेगा। यह रिएक्टर रवायती रिएक्टरों से कहीं ज्यादा महफूज और किसी हादसे की सूरत में इसका इखराज कम से कम होगा, क्योंकि इसे साइंस के तमाम असूलों के मद्देनजर रखते हुए बनाया जा रहा है। अगर हम वक्त में आगे जाएं तो ये बात वाज़ेह होती है कि साल 2028 में इटली का खूबसूरत शहर वीनस गैर आबाद हो सकता है। इसका मतलब ये नहीं कि यह शहर मुकम्मल तौर पर पानी के अंदर डूब जाएगा, मगर इसका ज़्यादातर हिस्सा मुतासिर हो सकता है। सबसे दिलचस्प बात यह है कि साइंसदान कह रहे हैं
کہ سال 2028 تک شاید آپ گھروں میں اپنے موبائل کی جدید ترین ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے اپنے جسم کی بیماریوں کا پتہ لگا سکیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آنکھوں میں لگائے جانے والے لینزز میں کیمرہ بھی نصب کیا جا سکے گا۔ 2028 میں ایشیا تمام ہوائی سفر کا مرکز بن جائے گا۔ اس کے علاوہ میڈیکل سائنس اس حد تک ترقی یافتہ ہو چکی ہوگی کہ انسانی جینز میں ترمیم کر کے عمر میں متوقع اضافہ کیا جا سکے گا۔ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ سال 2029 میں ایک شہاب ثاقب زمین کے قریب تر آ جائے گا اور اس کی زمین سے دوری 23,860 میل ہوگی۔ ایک اندازے کے مطابق سائنسدانوں نے 2029 میں شہاب ثاقب کے زمین سے ٹکرانے کے امکانات صرف 2.7% بتائے، تاہم بعد میں اس کو مکمل طور پر مسترد کر دیا گیا تھا، جس کے بارے میں مستقبل کے بارے میں کہا جا سکتا ہے۔ 2029 میں روبوٹک جنسی شراکت داری ہر کسی کو حیرت سے دوچار کر دے گی، تاہم امیر افراد ہی اس سہولت سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ سال 2030 میں آرکٹک آئس شیٹ کا رقبہ انتہائی چھوٹا رہ جائے گا۔ کچھ اندازوں کے مطابق آرکٹک اوقیانوس 21ویں صدی کے اختتام تک مکمل طور پر پگھل جائے گا۔ 2030 تک ڈاکٹر فالج زدہ انسان کے اعصاب کو ٹھیک کرنے کے قابل بھی ہو جائیں گے۔ ایسا طریقہ علاج بھی دریافت کر لیا جائے گا جس کی مدد سے فالج زدہ انسان ہاتھ پاؤں ہلا سکے گا، اور مصنوعی خون بھی مارکیٹ میں دستیاب ہوگا، اور اس خون کی مدد سے کئی انسانوں کی جانیں بچائی جا سکیں گی۔ یہ بھی اندازہ کیا جاتا ہے کہ سال 2033 میں مریخ پر انسان کو بھیجنے کا مشن شروع ہوگا، اور اس کا نام بین الاقوامی خلائی ایجنسی اورورا پروگرام ہوگا، جس میں چاند، مریخ اور کشدر گرہ کا مطالعہ کیا جائے گا۔ اس وقت تک سائنسدان مشینی دماغ بنا کر اسے امپلیمنٹ کرنے کے طریقے دریافت کر لیں گے۔ اس کے علاوہ سائنسدان دماغ کے متاثرہ حصوں کو بغیر آپریشن کے ٹھیک کرنے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ سال 2035 میں روس میں کوانٹم ٹیلی پورٹیشن نامی ٹیکنالوجی کا آغاز کر دیا جائے گا۔ گرمی میں اضافہ دیکھنے کو ملے گا اور اس کے نتیجے میں زمینی برف کا 2/3 حصہ پگھل جائے گا۔ 2035 تک 3D پرنٹر انسانی اعضاء پرنٹ کرنا شروع کر دیں گے، جو اسپتالوں میں بھی استعمال ہو سکیں گے۔ لوگ اپنے دماغ میں کچھ مشینز امپلانٹ کروا کر برقی سگنل کو اپنے دماغ سے ہی پڑھنے کے قابل ہو جائیں گے۔ 2036 میں پروب اپنی الفا سینٹوری اسٹار سسٹم کی تحقیق کے لیے اپنے سفر کا آغاز کریں گی۔ جہازوں میں شمسی سیل ہوں گے اور انہیں اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے 20 سال لگیں گے، اور زمین کو کامیاب آمد کے بارے میں مطلع کرنے میں تقریباً 5 سال۔ اس کے علاوہ بائیونک آنکھیں جو عام آنکھ سے کئی گنا زیادہ دیکھ سکیں گی، وہ بھی 2036 تک تیار کر لی جائیں گی۔ سال 2038 میں امریکی صدر جان ایف کینیڈی کے قتل کا راز بھی افشا کر دیا جائے گا۔ بہرے پن کا علاج کسی بھی سٹیج پر کیا جا سکے گا۔ دنیا کی آبادی 9 بلین افراد تک پہنچ جائے گی۔ اگر بات کی جائے 2045 کی، تو 2045 میں جب نفسیاتی یکسانیت ہوگی، جب تکنیکی عمل اتنا پیچیدہ ہوگا اور اس لمحے کی یاد دلانا ناممکن ہوگا، جب انسانیت مشین کے ساتھ مرطوب ہو جائے گی، جب بالکل نئی قسم کے لوگوں کے ظہور کا وقت ہوگا، فنگر پرنٹس کی جگہ دماغی پرنٹس کا استعمال ہوگا۔ جو لوگ معذور ہوں گے ان کا علاج انہی مشینی امپلانٹس کی مدد سے کیا جائے گا، اور شاید کئی لوگ اسے ایک فن کے لیے بھی استعمال کریں گے۔ سال 2050 میں مریخ کی 9 آبادیات کا آغاز سرخ سیارے یعنی مریخ کی طرح کا ہوگا۔ ایک پروجیکٹ میں بڑے بڑے شہروں کی آبادی 6.3 بلین افراد تک پہنچ جائے گی۔ مستقبل میں پیش آنے والی پیشن گوئیوں میں کون سا نظارہ آپ کو متاثر کن لگا؟ بتائیے گا ضرور۔ دوستو، ویسے تو اپنے مستقبل کے بارے میں کوئی بھی نہیں بتا سکتا۔ کسی کو کوئی خبر نہیں کہ آنے والے 1 منٹ کے دوران اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ سائنسدانوں کے یہ صرف اندازے ہیں۔ یہ اندازے کس حد تک سچ ثابت ہوں گے، اس کے لیے ہمیں 2050 تک کا انتظار کرنا پڑے گا۔ آپ ہوں، میں ہوں یا کوئی ہو نہ ہو، لیکن آنے والے وقتوں میں اگر ہماری یہ ویڈیو YouTube پر موجود رہی تو لوگ ان ویڈیوز کو دیکھیں گے اور خود سے اندازہ لگایا کریں گے کہ آج سے کئی سال پہلے کی دنیا کیسی ہوگی۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے گا۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک وال پر شیئر کیجئے گا۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو میں کومنٹ کر دیں۔ کومنٹ کرتے ہوئے یہ بھی بتائیے گا کہ ہم اپنی ویڈیوز میں مزید بہتری کیسے لا سکتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک اپنے اس دوست کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔